बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आयशा ने पूछा है कि सर, शादी पे मुझे 2 सेट मिले थे। एक सेट मेरे ससुराल वाले पहले ही ले चुके हैं और दूसरा सेट वो अब ले रहे हैं। उनकी छोटी बेटी की शादी है, मैं क्या करूं? मुझे रातों को नींद नहीं आती। इस मौजू पे बात करेंगे चूँकि बहुत दुखी मौजू है, चूँकि बहुत नाजुक मौजू है और इससे कितनी सारी बच्चियों की खुशियाँ और उनके सुख जुड़े हुए होते हैं, उनकी आरज़ुएँ जुड़ी होती हैं। पर इससे पहले आपके छोटे छोटे मैसेजेस, और ये हैं जी समीना नाज। वो कहती हैं, सर आपकी हर वीडियो इतनी फैंटास्टिक होती है कि मैं उसको पूरी आखिर तक देखती हूँ और आखिर में जितना जानदार सबक आप दे के जाते हैं उसको याद रखती हूँ। कभी कभी तो मैं नोट भी कर लेती हूँ। और ख़ास तौर पे इतनी बड़ी नादानी और उसके पैसे भी देते, और ख़ास तौर पे इतनी बड़ी नादानी जिसके हम पैसे भी देते हैं, उसने तो हला के रख दिया। शबाना शहजाद ने लिखा है कि सर आपने बिल्कुल सही कहा, ये रूह का इलाज इन पीरों के पास नहीं होता, इनको तो अपना इलाज करने वाला होता है। लेकिन कितनी अफसोस की बात है कि ज़्यादा ख़वातीन ही इनके पास जाती हैं, लुटती हैं और अपनी ही जैसी औरतों को बर्बाद करने की कोशिश करती हैं। ये हैं जी जवेरिया सईद। ये कहती हैं कि सर यू आर द ग्रेट। बेटा ये लफ्ज़ न लिखा करें, ये बहुत बुरा लफ्ज़ है। ये लफ्ज़ सिर्फ रब की ज़ात को सूट करता है। इंसानों में से कोई कितना बड़ा हो जाए, ग्रेट नहीं हो सकता। आप गुड कह लें, चलें गुड से थोड़ा एक दर्जा और बढ़ा लें, बेटर कह लीजिए, लेकिन ग्रेट, बंदे की औकात क्या है और बंदे की मजाल क्या है कि अपने आप को ग्रेट समझे या करे। ये बहुत ही नामुनासिब लफ्ज़ है जो इंसानों के साथ ना लगाया करें। अपनी खुशी का इजहार के लिए और अमेजिंग कह लें, सुपर्ब कह लें, एक्सीलेंट कह लें। इतने लफ्ज़ हैं जो इस तरह के आपकी एहसास को, फीलिंग को यूँ समझे कि उसको ज़ुबान दे सकते हैं। अच्छा जी, ये है नादिया इमरान। वो कहते हैं कि सर उन सासों के बारे में ज़रूर वीडियो बनाइए जो चाहती हैं कि उनकी बेटियां तो दामाद के साथ रहें और खुश रहें और दामाद उनका ख्याल रखे और उनको साथ ले जाए, और जब उनका बेटा अपनी बीवी को साथ ले जाना चाहे तो ख़ुद ही ये चंगेज़ खां बन के दरमियान में खड़ी हो जाएं, उसके कान भरें कि नहीं इसको यहीं रहने दो, अपने साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसी सासें कितनी ही बेटियों के अरमानों का खून करती हैं। ये बिल्कुल सही बात है। ज़िक्रिया और नूरुलैन ने और नुमान ने तो डेरा गाजी खां से सलाम भेजा है, और बाकी दोनों ने लिखा कि ख़वातीन काश बाज आ जाएं ऐसे जाली लोगों के पास जाके, ये अल्लाह रसूल से मदद मांगा करें, कुरान पाक से मदद मांगा करें, ताकि इनकी ज़िंदगी में जो मुश्किल है वो हल हो जाए। यूँ ऐसे घटिया लोगों को इम्पोर्टेंस ना दें। और ये हैं जी मियाँ मोहम्मद ने लिखा कि सर अल्लाह आपको इस्लाम की दौलत से माला माल करे, आपने दिल खुश कर दिया। अल्लाह माफ़ करे, मेरी किस हरकत से आपको लगा कि मैं इस्लाम की दौलत से महरूम हूँ? जब मैं पैदा हुआ था तब भी मैं मुसलमान था। ज़िंदगी भर जितने मेरे साल गुजरे हैं ये सारे इस्लाम की दौलत से ही और उसी के नूर से मुनव्वर मैं रहा हूँ। नहीं, आप कुछ और कहना चाह रहे हैं? ये दुआ हम आमतौर पे उन लोगों को देते हैं या देनी होती है कि जो इस्लाम से दूर हों। जो पहले मुसलमान हो उसको तो आप ये तो दुआ दे सकते हैं कि अल्लाह आपको अपने यहाँ दुनिया में और आखिरत में दोनों जगह आपके दर्जात बुलंद करे, आपसे राज़ी रहे, आपकी सेहत में, ज़िंदगी में बरकत दे, खैर दे। तो मुझे लगता है कि शायद कुछ लफ्ज़ आगे पीछे हो गए। मिसेज़ मोहम्मद शहज़ार ने लिखा है कि सर कस्तूरी तो हमने नहीं देखी, उसकी सूंघा भी नहीं है, लेकिन आपकी बातें ऐसी हैं कस्तूरी की तरह हर तरफ अपना खुशबू छोड़ती हैं। कभी कभी ऐसी बात सुन के दिल खुश हो जाता है, और इतना खुश तो बंदे को होने का हक मिल जाना चाहिए। ओके जी, अब आते हैं उस बच्ची की तरफ जिसने ये सवाल किया था कि मेरे जेवर का क्या बनेगा और मुझे क्या करना चाहिए। देखें, इन सारी बच्चियाँ जो ब्याही जा चुकी हैं और अपने अपने ससुराल में हैं, उनमें से बेशतर इस सदमे से गुजर चुकी हैं। चूँकि ख़ास तौर पे जो गांव की बच्चियां हैं जो छोटे शहरों में और नवाही शहरों में ब्याही जाती हैं, उन्हें इस सदमे से ज़रूर गुजरना पड़ता है, चाहे उनके ससुराल कितने ही तगड़े हों, ज़िम्मेदार हों। इनफैक्ट सास का दिल छोटा होता है, उससे बर्दाश्त नहीं होता कि जो जेवर हमने डाला है, जो इसकी माँ ने डाला है, ये इसके पास रहे। वो कोशिश ये करेंगी कि चाहे बेटे की शादी हो या बेटी की शादी हो, तो अपने पास बहुत पैसे होते हैं, बहुत ज़मीन होती है, पर उस तरफ नज़र नहीं जाती। वो हमेशा अपनी बहू के जेवर पे बेटे के थ्रू वहाँ पहुँचेंगे। वो एक आध जो उसका होगा सेट वो लेंगे और ये कहेंगे अच्छा तुम्हें हम ये फिर बनवा देंगे। अक्सर तो इसका भी तकल्लुफ़ नहीं करती और वो लेके तो अपनी बेटी को दे देंगी, या जो आने वाली छोटी बहू है
اس کو دے دیں گی. اور وہ جس کا ہوتا ہے وہ بیچاری تو اس مراسی کی طرح یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ یہ پاجامہ میرا ہے، چونکہ ظاہر ہے اس پہ بھی پھر وہاں سے ڈانٹ پڑتی ہے. جو آپ نے قربانی جبراً انہوں نے آپ سے لی ہوتی ہے وہ بھی ضائع ہو جاتی ہے. پر اگر یہ واقعہ ایک دفعہ ہونے کے بعد رکے نہ، دوبارہ ہو جائے، تو اسی بات کا عائشہ نے سوال کیا ہے. اور اس طرح کے واقعات بہت سارے گھروں میں ہوتے ہیں، آئندہ بھی ہونے ہیں. اصول کی بات یہ ہے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ اصول کی بات ہے. پر ہم سارے ہی اصول توڑتے ہیں. ہمیں مرض ہے کہ ہم اصول بھی توڑتے ہیں، دلداری بھی نہیں کرتے، اور دوسرے کو دکھ اور تکلیف پہنچاتے ہیں. اس بچی کو آنسوؤں سے، بلکہ خون کے آنسوؤں سے رلاتے ہیں. اس کی طاقت، وہ سمجھتی ہے اتنے برسوں سے کہ سونا اگر اس کے پاس ہے تو اس کی ایک طاقت ہے. حالانکہ خاتون کی طاقت سونا نہیں ہوتا. اللہ معاف کرے، یہ کلو کے ساتھ سے بھی ہو تو آپ اتنے ہی کمزور ہوتے ہیں جتنے کو عام لڑکی جس کے پاس سونا نہیں ہوتا. اس والے معاملے میں میری ریڈنگ اور فائنڈنگ یہ ہے کہ آپ کی محبت کا مرکز رب کی ذات ہونی چاہیے. اس سے مانگے کہ آپ کو 2 چھوڑ 4 وہ سونے کے زیور دے دے. بہت ساری عورتوں کے پاس زیور نہیں ہوتا. شادی کے بعد ان کے میاں کا رزق بڑھتا ہے، ان کا اپنا رزق آتا ہے، ان کے بچوں کا رزق آتا ہے، 2 4 سیٹ ہو جاتے ہیں. جن گھروں میں آپ پیدا ہوئے وہاں بھی بہت اچھے گھر نہیں تھے، گاڑیاں نہیں تھیں، سونا بھی نہیں تھا. پھر دھیرے دھیرے جیسے آپ کے ابا کمانے لگے تو 40 45 50 سال کی عمر تک یہ ساری نعمتیں آ جاتی ہیں. اب اگر آپ کے میاں کے ہاں بھی وہی پریکٹس ہو رہی ہے تو سونے سے دل مت لگائیے. یہ پہلی بات جو آپ کو یاد رکھنی ہے. اگر سسر مانگ رہا ہے یا ساس مانگ رہی ہے تو خوش دلی سے دے دیجئے، آپ کا رشتہ بچ جائے گا. رشتہ از مور امپورٹنٹ. آپ وہاں سے اجڑ کے گھر آ جاؤ گے، لڑ کے گھر آ جاؤ گے تو نہ آپ کی ماں اور نہ باپ نہ تو رشتہ بحال کروا سکیں گے اور نہ ہی سونا واپس دلا سکیں گے. ہاں، لڑائی اور مار کٹائی وہ بڑھ جائے گی. آپ کتنا بول لو گے، کورٹ میں بھی جاؤ گے تو بھی کچھ نہیں ہو پانا. سو اس والے معاملے میں جو ساسوں کے لیے تو دعا کیا کریں کہ اللہ ان کے دل بڑے کرے. ان کے اندر یہ جو میننس ہے، یہ گھٹیا پن ہے، یہ نہ آیا کرے. اپنے میوں سے وہ لے لیا کریں، بیٹوں سے لے لیا کریں. جہاں اتنا خرچہ کر رہے ہوتے ہیں تو اپنی بہوؤں پہ یہ ظلم نہ کریں. لیکن اگر وہ ظلم کرنے پہ آمادہ ہیں تو پھر اس ظلم کے آگے آپ دیوار بن کے کھڑی ہو جائیں گی تو اپنا گھر توڑوا لیں گی. سب سے پہلے اس شادی پہ آپ کو نہیں بلایا جائے گا. جو رشتے میں دراڑ آئے گی یہ بڑھتی جائے گی، یہ اتنا بڑا پارٹ بن جائے گا کہ نہ آپ سے نہ آپ کے میاں سے یہ پاٹا نہیں جائے گا. آپ کے میاں میں اگر اتنی ہمت ہوتی تو اپنی ماں کو پہلے اپنے پاس سے بنا دیتا یا کچھ اور اس کا متبادل کر دیتا. He didn't do that. اس نے نہیں کیا. تو اب آپ ہی ہو قربانی کا بکرا یا بکری. اور آپ اگر ریزسٹ کرو گے تو اپنے رشتے سے، چاہے آپ کے 4 بچے ہیں، چاہے 1 بچہ ہے، آپ کا رشتہ بھی جائے گا، خوشی بھی جائے گی، زیور بھی جائے گا، جبرن بھی وہ لے لیں گے. تو اس والے معاملے میں تھوڑا دل بڑا کر لیں اور رب سے دعا کریں کہ آپ کو اس کا بہتر متبادل دے دے. اپنی ماں اور باپ کو شکایت مت کیجیے گا، وہ کچھ نہیں کر سکیں گے. اور آپ خود راتوں کو رونے کی بجائے سکون سے سوئیں اور اس یقین کے ساتھ سوئیں کہ شادی سے پہلے بھی تو آپ کے پاس یہ سیٹ نہیں تھے، انشاءاللہ اور آ جائیں گے. پر اگر آپ کا دل نہیں مانے گا اور آپ نے کڑنا ہے اور سڑنا ہے اور پھر ساتھ اس رشتے کے ساتھ رڑنا ہے تو یاد رکھیے گا پھر ساس، سسر اور آپ کا میاں یہ ایک پارٹی ہوں گے. نند بھی ان کے ساتھ ہوگی. اس گھر کی دیواریں، اس گھر کا فرش، اس کی چھتیں بھی آپ کے خلاف ہوں گی اور آپ اکیلے ہوں گے. بچے بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. اس لیے بہتر یہ ہے، میری گزارش یہ ہے کہ اگر ایسا کبھی ہو جائے تو پھر بہت زیادہ دل پہ بوجھ لانے کی بجائے، لڑنے کی بجائے، ماتھے کو تیوریاں سجانے کی بجائے خوش دلی سے اٹھائیے اور ساس کو دیتے ہوئے کہیے کہ اماں حضور دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس سے بہتر دے اور آپ ہی کے ہاتھوں مجھے دوبارہ پہننے کو ملے. آپ اپنے بیٹے سے، اچھا ممکن ہے آپ کی یہ بات سن کے شرم کے مارے وہ وعدہ کر لے کہ ہاں ٹھیک ہے میں اپنے بیٹے کو کہوں گی، یاد دلاؤں گی. ابھی نہیں ملے گا تو اس کے مرنے کے بعد تو مل ہی جائے گا نا. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.